सरप्राइज तान्या ताहिर नॉवल केस नंबर 58। सीक्रेट मुंह में दबाए वो फैलकर सोफे पे बैठा था। सास की कमर तख्ता हो गई थी। यूं लगता था ये रात बहुत लंबी हो गई है। और फिर कुछ देर बाद सब जाने लगे। उमर हम भी चले। कहाँ हुक्म करो। वो गहरा कश भर कर उसकी जानिब देखने लगा। सास थोड़ा दूर हुई। अम्मी सामने बैठी थी और सातवीं का ड्रामा खत्म नहीं हो रहा था। वो हंस दिया उसके झिझक पर। आंटी आप बताएं कैसे लगा आपको फंक्शन। वो नजमा को देखने लगा। उनकी आंखों में सुर्खी सी थी। रात गहरी होती गई थी। तकरीबन सुबह के 4 बजने वाले थे। वो दोनों माँ बेटियां पहली बार इतनी देर तक जागी थी। तभी आंखों में नींद के डोरे थे। ईसा को इन सब चीज़ों की आदत हो गई थी। जब भी दादी जान अंदर जा चुकी थी, शाहनवाज शायद किसी गेस्ट से बातचीत कर रहा था। ईदा उनके पास मौजूद नहीं थी। बहुत अच्छा था माशाल्लाह बेटा। नजमा बोली थैंक यू। वो मुस्कुरा दिया। आप एक काम करें, घर जाएं, आराम करें। उसने ईद के टेका। उसका ड्राइवर उसे दिख गया था। हाथ ऊपर करके उसने इशारा करके बुलाया। आंटी को बाहिफाजत घर पहुंचा दो, वो बोला। नजमा ने सास की जानिब देखा। क्या मैं मम्मी के साथ नहीं जाऊंगी। वो रोने वाली हुई। आपको मेरे साथ नहीं रहना। कितनी चाहत से बोला था। नजमा खुद ही शर्मिंदा होती जरा फासले पर होगी। नहीं। वो मुंह फुला के उमर मुस्कुरा दिया। चलो एक रात और सही, उसके बाद दामन बचाने की वजह देखूंगा। क्या बनाओगी। वो सुकून से बोला और सास के कानों से क्या धुआं निकलता। उसकी माँ अपने आप शर्मिंदा हो गई थी। गाड़ी की चाबी दो। उसने ड्राइवर से चाबी ली। आप चले बैठे, आते हैं हम। उसने कहा तो नजमा सर हिला के निकल गई। वो सास का हाथ पकड़कर शाहनवाज की जानिब चलने लगा जहाँ ईजा भी खड़ी थी। सास ने ईजा की जानिब देखा और सर झुका के मैं जा रहा हूँ। वो बोला। अच्छा रुक जाते तुम दोनों, तुम्हारा ही घर है, जाने न जाने की क्या बात है। शाहनवाज बोला तो ईजा ने मुस्कुराकर भाई को देखा। वो हंस दिया। ये मुहतरमा फ़िलहाल मेरे साथ नहीं रहना चाहती। खैर चलता हूँ। वो आगे बढ़ा। शाहनवाज ने उसे सीने से लगा लिया। उमर ने भी। कल के लिए तुम्हें कुछ पीने को नहीं मिलेगा। वो ज़रा सख्ती से बोला। वो हंस दिया। ओके बॉस। वो उसकी बात से इनकार भी तो नहीं करता था। जाने तुम घर रहोगे कल। ओके। उसने उसे हट कर वो ईजा से मिला। लेकिन मैं क्या करूँगी। वो हैरान हुई। वो कोई रस्म नहीं होती। वो बहन कुछ पहनाती है सर पर, सेहरा तो खाली सा दूल्हा बन जाऊँ। उसने याद दिलाया तो ईजा सर हिला कर मुस्कुरा दी। सास अभी खामोश खड़ी थी। उमर ने उसकी कमर पर चोट की काट दी। वह एकदम उचक कर उसे देखने लगी। एटिकेट्स नहीं है तुम्हें। वो नाराज़गी से बोला। अल्लाह हाफिज़ एंड जज़ाकल्लाह। आपने इतना खर्चा किया। वो बोली शाहनवाज की जानिब देखकर। शाहनवाज ने नफ़ी में सर हिला दिया। ये सब उमर ने खुद किया है, इसमें मेरा अमल दखल कोई नहीं। खैर अब तो मुझे ये पता चल गया है इनके बाद इतना पैसा कहाँ से आता है। वो आहिस्ते से बोली। उमर घूरने लगा जबकि ईजा खामोश खड़ी थी। सास ने ईसा की जानिब देखा। ईसा मुड़ की। उमर शाहनवाज दोनों ने ही मंजर देखा था। सास की आंखें भीग से गईं। वो दोनों भी हैरान खड़े थे जबकि उमर ने सास का हाथ पकड़ा और वहाँ से निकल गया। शाहनवाज को फ़िलहाल कुछ समझ नहीं आई थी। अगली सुबह बड़ी मसरूफियत थी घर में। एक चहलकदमी थी। उमर ख़याम के उठने का इंतज़ार था। मिठाइयों के टुकड़े, सबके कपड़े, क्या कुछ नहीं आया था घर में जो उसने कराया था। सास अलबत्ता चुप चुप थी। रात से ही नजमा ने उसे प्यार किया। अल्लाह तुम्हें नज़र बद से बचाए। सास उमर बहुत अच्छा है, बस कुछ आदतें बुरी हैं, लेकिन तुम चाहो तो सब कुछ छुड़ा सकती हो उससे। शराब नहीं छोड़ेंगे वो मुंह बनाकर माँ से बोली। तुम्हें पता है वो इनसिक्योर है, उसे डर है। जो लोग उससे मोहब्बत कर रहे हैं कहीं उसका दिल ना तोड़ दे, और दिल टूटने के बाद उसके पास वह सारा सिर्फ शराब है। कि वो पीकर मदहोश हो जाता है। ये आदत उसे एक नशे की तरह लगी हुई है। उसके अंदर का खौफ तुम्हारी मोहब्बत और वफा ख़त्म कर देगा। फिर देखना उमर ख़याम भी तुम्हारे जैसा बन जाएगा। अम्मी आपको शाहनवाज कुछ अजीब नहीं लगते। मतलब एक इंसान एक अजनबी पे इतना मेहरबान क्यों है। और फिर वो ईज़ा के शौहर निकले। क्या शाहनवाज ईज़ा और उमर एक दूसरे को पहले से जानते थे, या अगर नहीं तो उमर के वो क्या लगते हैं। वो उमर पे इतना मेहरबान क्यों बन रहे हैं कि उन्हें अपने औलाद की तरह ट्रीट करते हैं क्यों। उसके दिमाग में रात से ये खिचड़ी पक रही थी जबकि नजमा ने भी सर हिलाया। ये सवाल हर इंसान के मुंह पर है। वो बोली और गहरा सांस भरा। उमर की माँ भी कोई आम औरत नहीं थी। सास बड़ी जायदादें हैं उनकी जिन पर तुम्हारे ताया अपना हक समझते हैं। वो बोली। लेकिन मैं जानती हूँ उमर को, वो अपनी माँ की किसी चीज़ को हाथ नहीं लगाते। वो शाहनवाज सर के ही पैसे पे याशी कर रहे हैं और एक इंसान उनके चौंसले उठा रहा है। ये सब मेरी समझ से बाहर है। और भाभी तो कल थे ही नहीं। उदासी से बोली। वो ईज़ा को देखकर चला गया था। नजमा इसी से बोली। सास खामोश होगी। तुम ज़्यादा ना सोचो इन बातों को, सब ठीक हो जाएगा।
नहीं, मुझे डर है कुछ है जो गलत लग रहा है, कहीं छुपा हुआ है। एक इंसान किसी इंसान पे बिला वजह इतना मेहरबान नहीं हो सकता। सास की बात पर नजमा ने सर झटका। तुम तो वक्त के साथ साथ बहुत पागल होती जा रही हो, और ये तुम्हारे अंदर इतनी अकड़ पैदा किसने की है? हर बात पे अपने शोहर को उल्टा जवाब देती हो। बहुत बिगड़ गई हो तुम, नजमा ने उसे घूरा। बिगाड़ा भी आपके दामाद नहीं है, भुगते भी खुद ही। वो बोली जबकि नजमा ने सर नफे में हिलाया। सास अपने जोड़े को देखने लगी। वेलवेट का सुर कंधारी लहंगा जिस पर गोल्डन तार से काफ़ी भरकम काम था, और कुर्ती पर तो ऐसे बैठे बैठे तब चढ़ रही थी। ये आदमी चाहता क्या था उससे? अब भला ये ब्लाउज कोई पहनने की चीज़ है? ऊपर से 200 किलो का दुपट्टा, और फिर 50 लाख का लहंगा था, ये जो वो बस एक घंटे पहनने वाली थी। इतने में कितने लोगों का भला हो सकता था, मगर उमर खयाम था सामने। उसके ज़ेवरात, उसकी एक एक चीज़ ताई और चची तो देखती रह गईं। सास का दिल डूबता था उनकी नज़रों से। इंसान को इतना इसराफ नहीं करना चाहिए कि सबकी आंखें खुल जाएं। वो डरती थी सबकी नज़रों से। वो डर किसी को नहीं लगता था। तो वो उमर था। वो रात आया, वो जानमाज पे बैठी थी। उसे आते देख उसने हाथों साफ किया और उसकी जानिब देखा। वो आया, सीधा बिस्तर पर लेट के हाफ सर तक ले लिया। सुहा ने उठकर हीटर को थोड़ा तेज़ कर दिया, क्योंकि अब हीटर तो लग गया था, तो वो कंफर्टेबल होकर सोचा था। लाइट बंद कर दो, उसने बस इतना ही कहा, और फिर अगली सुबह भी वो उठा नहीं। वो हैरान हुई, लहाफ हटाकर चेक किया, उसे बुखार था। वो परेशान सी हो गई। बता, तुम ठीक हो? सुहा बोली। हाँ। उसने उसका हाथ हटाया और उठने लगा, मगर बेसुध बुखार की शिद्दत ज़्यादा थी उस वक्त। तुम बैठ जाओ प्लीज़, वो बोली, जबकि बदर गहरे सांस भरने लगा और उसके हाथ झटकती है। मेरे कपड़े निकाल दो ज़रा। तुम्हारी तबीयत, तुम्हारे साथ मसला क्या है? वो धाड़ा। सुहा एकदम दूर हुई। पागल हो तुम? तुम्हें समझ नहीं आ रही? मुझे तुमसे कोई हमदर्दी नहीं चाहिए। यू जस्ट गेट आउट। सख्ती से वो बोला। सुहा ने एक सांस खींचा। अच्छा ठीक है, हमदर्दी नहीं कर रही, फिर भी लेट जाओ। तुम्हारी जान में इतनी तुम्हारी जान में हिम्मत होगी तभी ठीक से कारोबार कर सकोगे ना। प्लीज़ लेट जाओ। वो उसके बिछाने पर हाथ रख के, जबकि बदन ने दांत पीस लिए, लेकिन लेट गया और जैसे किसी से नाराज़ होकर सर तक लहाफ कर ले लिया। वो बाहर आई और हमसे डॉक्टर को बुलाने का कहा। अच्छा, तो तुम्हारा नौ दौलता शौहर बीमार हो गया? चलो अच्छा है, मैं उसकी खिदमत के लिए मौजूद नहीं। अपना काम खुद करो। वो टका सा जवाब देकर उठ गया। अब वो पाप को देखने लगी, जो अरहम को गाड़ी निकालने का कहकर बिना उसकी बात पर तवज्जो दिए दोनों निकल गए। कहनी बेटी की जानिब देखा, जो उन दोनों के रवैये पे परेशान सी खड़ी थी। वो उठकर बेटी के पास आती कि उसने खुद ही दुपट्टा अच्छे से लिया और घर से निकल गई। सोहा, मैं चलती हूँ तेरे साथ, लेकिन वो चली गई। इतने बेबस आंसू निकल गए थे उसकी आंख से कि उसका बाप और भाई सामने ही जा रहे थे। वह पैदल चल रही थी और वह करीब के हॉस्पिटल में आई। उसके पास पैसे भी नहीं थे। डॉक्टर पे अकेली पहली बार आई थी। उसने कहा कि वो साथ चले, मगर वो फीस मांगने लग गया। सोहा को तभी तुम्हारा घर लौटना पड़ा। पागल हो गई है तू? बच्चे भी हैं तेरी जान के साथ जोड़े। तो रुक, मैं साथ वाले से कहती हूँ। ताई की जान निकल रही थी। जब अपनों ने साथ नहीं दिया, गैरों का एतबार नहीं मुझे। वो अम्मी से पैसे मांगने लगी। मेरे हाथ में तेरे बाप ने 1 रुपया भी देना छोड़ दिया। नजमा भी परेशान से खड़ी थी, उसके पास कुछ नहीं था। सास अभी बदर के पास से आई थी। वो बेहोश हो गया था बुखार की शिद्दत से, और उसके पैसे कहाँ थे? सुहा को ढूंढने पर भी ना मिले। भाभी आप रुके, मैं उमर को उठाती हूँ। सास ऊपर भागी। नहीं, मुझे मिल गए, ये रहे पैसे। वो 2,000 लेकर निकल गई। भाभी? नहीं सास, बदर बेहोश हो गई है। पागल सोती वो भागी थी। सास उमर के कमरे का दरवाज़ा बचाती कि वो खुद निकल आया। हाय माय लव, प्यार से बोला। उमर, वो क्या हुआ? वो उसको रोता देख बोला। वो भाई बेहोश हो गया, भाभी डॉक्टर को लेने गई है। एक तो तुम्हारे भाई में भी बड़ी औरतों वाली अदाएं, बिला वजह परेशान हो रही हो। वो उतरा और बदर को देखने की बजाय वो सुहा के पीछे निकल गया, और तकरीबन दौड़कर उस पागल लड़की को पकड़ा था जो भाग रही थी, लेकिन रास्ता लंबा हो गया था। आंसू से तर चेहरा बेबस निगाहें। उमर एक नजर उसे देखता रह गया। 2,000 उसकी मुट्ठी में बंद थे। फिर चलो, डॉक्टर आ जाएगा। बदर को बहुत तेज बुखार है, वो रो पड़ी। अच्छा ठीक है, हो जाएगा ठीक। मर्द है वो, बच्चा नहीं जो ऐसे परेशान हो रही हो। चलो घर। उसने फ़ोन घुमाया, एक कॉल की, और अर्जेंट कहकर वो सुहा को घर की जानिब चलने का कहने लगा। वो कितनी देर में आएगा? यहाँ करीब है डॉक्टर, मैं बुला लेती हूँ उसको। वो अच्छा है? वो अच्छा डॉक्टर है, आ जाएगा। सुहा घर चलो, वो अपनी सख्ती से बोला। सुहा को उसके साथ वापसी के कदम लेने पड़े। वो बकिया रास्ता बस रोती हुई गई थी। उमर लब दबाए घर में दाखिल हुआ।
فون پے کیا اور ڈاکٹر 10 منٹ کے بعد اندر گھر پر تھا اور ڈاکٹر 10 منٹ کے اندر اندر گھر پر تھا، بطر کا چیک اپ کیا، اس کو میڈیسن دی اور اس بیچاری لڑکی کو کچھ تسلی دی تھی جس کا چہرہ بتا رہا تھا دم نکل جائے گا بس ایک بخار سے۔ وہ بھی سائڈ پر کھڑا تھا، ابھی کچھ دیر میں آ جائے گا، ہوش کچھ کھایا نہیں ہوا شاید اس لیے بے ہوشی چڑھ گئی ہے کہہ کر وہ عمر سے مل کر باہر نکل گیا۔ عمر نے ڈرائیور سے میڈیسن منگوا کر دی اور خود دوبارہ باہر نکل گیا۔ وہ سب خواتین تبصرہ نگاہ بنی کھڑی تھیں اور اس کا ان سب کے بیچ کوئی کام نہیں تھا۔ وہ سکون سے کچن میں آیا اور چیزیں الٹ الٹ کر دیکھنے لگا کہ آیا کچھ کھانے کو مل جائے۔ بھوک شدید تھی اور جب کچھ نہیں ملا تو وہ خود بنانے کھڑا ہو گیا۔ وہ ایسے کام کر کے ساس کو ہمیشہ شرمندہ کر دیتا تھا۔ وہ باہر آئے، اسے دیکھ کر کچن میں آ گئی، اسے ذرا غصے سے دور کیا۔ عمر اس کے روز بروز بڑھتے نخرے دیکھ سکتا تھا، خود ہی پیچھے ہو گیا اور اسے دیکھنے لگا جو اس کے لیے انڈا بنا رہی تھی۔ وہ غور سے اسے دیکھتا رہا یہاں تک کہ ساس کے گال سرخ ہو گئے اور وہ فوراً اس کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھ گئی۔ عمر ہنس دیا، بنتی کتنا ہوں، ایک میری آنکھوں کا بوجھ تو سہ نہیں سکتی۔ اچھا ویسے سچ سچ بتاؤ، سامان ٹھیک لگا ہے تمہیں؟ وہ شیلف پر چڑھ کے بیٹھ گیا اور اسے سامنے کھڑا کر کے اس کے ہاتھ تھام لیے۔ ذات نے سر ہلا دیا، لیکن آپ بہت خرچہ کرتے ہیں، جو چیز 5-10 ہزار میں آ جائے گی وہ 50 ہزار کی خریدتے ہیں، وہ بولی جبکہ عمر نے اس کے گال پر ہاتھ رکھا۔ تم مجھ سے محبت کرتی ہو نا؟ معلوم نہیں اس نے یہ سوال کیوں کیا تھا لیکن ساس کا دل ایک دم جیسے چلا اٹھا۔ ہر صورت میں وہ اسے محبت کرتی تھی، اس کی تمام برائیوں کے ساتھ، اس کے احساس دل سے جو شاید کسی لڑکی سے بھی زیادہ نازک تھا۔ وہ بھی کوئی جواب دیتی کہ وہ خود ہی سر ہلا گیا۔ کرتی ہو نا محبت؟ تو میں تمہارے قدموں میں دنیا کی ہر نعمت رکھ دوں گا۔ ہاں اگر محبت نہ کرتی تو پھر کچھ اور سوچتا۔ وہاں دبا گیا، سانس گہرا سانس بھر کر سر جھکا۔ اس کا ناشتہ بن گیا تھا، اس نے پلیٹ میں ڈالا، اس کے ہاتھ میں دے دیا، اور یہ پورا کر لیجیے گا، کبھی آدھا چھوڑ کر بھاگ جائے۔ وہ بولی تو وہ سر ہلا کے کھانے لگا۔ اسے بھوک ہی بہت تھی، کانٹے سے کھاتا۔ وہ ساس کے لیے ہمیشہ الگ روٹی رکھتا تھا، طبیعت میں تمیز نفاست تھی، مزاج میں اتنا نخریلا پن تھا، پھر کیوں پیتا تھا شراب اور شاہنواز سے پیسے لیتا تھا۔ عمر، اس نے پکارا۔ اس نے سر اٹھایا۔ واقعی کچھ رازوں سے پردہ ہٹنا نہیں چاہیے، لیکن یہاں کہانی کا روپ بدلنے لگا تھا۔ آپ جانتے تھے شاہنواز سر کو پہلے سے؟ اس کے سوال پر وہ سر ہلا گیا۔ ہاں کیوں؟ یعنی ایزا کے شوہر ہیں وہ؟ یہ بھی؟ اس کے سوال پر اس نے نفی کی۔ جس دن یہاں مہندی تھی اس دن پتہ چلا، دل اداس ہو گیا کہ میرے علاوہ وہ کسی اور کے بھی ہیں، وہ بھی میری ہی بہن کے۔ احتجاج تبھی تو بلند کیا تھا وہ اپنی بچکانہ حرکتوں پر ہنسا۔ وہ کون ہے؟ اس کے سوال پہ عمر کا ہاتھ رکا، اس کی جانب دیکھا۔ میرے لیے فرشتہ، میرا بڑا بھائی، میرا باپ، یہ تم دنیا کا کوئی بھی خوبصورت رشتہ کہہ سکتی ہو۔ ویسے تم کیوں سوچ رہی ہو اتنا اس بارے میں؟ وہ بولا جبکہ ساس نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، کوئی آپ سے اتنی محبت کرے وہ بھی بے وجہ، کیا یہ عجیب نہیں؟ اور پھر مجھے نہیں پسند کہ آپ اپنی محنت سے نہیں ان کے مال کو کھاتے ہیں۔ ہیلو جھانسی کی رانی، ان کا جو بھی ہے میرا ہی ہے۔ عمر خیام کا مجھے کمانے کی ضرورت کیوں پڑ گئی؟ اس کی باتوں پہ الجھا ضرور تھا لیکن جواب دے گیا، جب ان ہاتھوں کی محنت سے کھائیں گے تو عمر خیام کا کیا ہوگا؟ وہ بول کر جانے لگی۔ عمر نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ کیا فرق پڑتا ہے؟ میری جیب میں پیسہ ہے، میں تمہیں بھوکا کبھی نہیں سلاؤں گا۔ مجھے میرا اللہ بھوکا کبھی نہیں سلائے گا، اور نہ آج تک سلایا ہے، ٹھیک ہے؟ امیر ہونے کا شوق سب کو ہوتا ہے، آپ کے پاس بچپن سے سب تھا، آپ کو ان پیسوں کی قدر نہیں۔ شاہنواز سر کا خود کا کمایا ہوا ہے، سب وہ اڑائیں لٹائیں کچھ بھی کریں، آپ کا کیا ہے؟ ان سب میں کچھ نہیں۔ آپ بچے تو نہیں ہیں کہ میری بات نہ سمجھیں؟ اس کی جانب سنجیدگی سے دیکھتی اپنی بات کو مکمل کرتی وہاں سے چلی گئی، جبکہ عمر نے واقعی 2 نوالے لیے تھے۔ وہ اس کو جاتا ہوا دیکھتا رہا۔ آج ان کی بارات تھی، اس نے ایک جھیل اور بڑی ساری بوٹ بک کی تھی اور وہ ساس کو لے کر وہاں جانا چاہتا تھا، لیکن اس وقت اس کا دل بالکل خالی ہو گیا تھا۔ اس کا موبائل فون بجنے لگا، اس نے کال دیکھی، شاہنواز کی تھی۔ کال اٹھا لی، جب موڈ بن جاتا تھا تو وہی حل نکال کر دیتا تھا اسے۔ کال اٹھاتے ساتھ ہی وہ اپنی ٹون میں بولا، مجھے آپ سے بات نہیں کرنی، کہہ کر فون بند کر دیا۔ دوسری طرف ایزا منہ پر ہاتھ رکھ کر ہنسنے لگی۔ شاہنواز نے صبر سے اسے دوبارہ فون کیا۔ یہ چیٹنگ ہے، آپ نے کہا تھا کہ وہ آپ کے ایک فون پر دیکھیے گا، دوڑ چلائے گا۔ وہ اچکر سے موبائل لے گی۔ کیا کر سکتا ہوں میں تم دونوں کا؟ وہ شانے جھکا کر لیٹ گیا۔ ایزا کو اس پر پیار آیا، وہ اس کا بھی بہت خیال رکھتا تھا اور عمر کا بھی۔ وہ آگے ہوئی، اس کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگی۔ شاہ
اس کی ناک پہ انگلی پھیری، وہ اس کے ہونٹوں تک لے آئی۔ شاہنواز نے اس کی جانب دیکھا۔ آپ کو کسی بھی چیز سے ڈر نہیں لگتا نا؟ وہ بولی، جبکہ شاہنواز پہلے تو اسے دیکھتا رہا اور پھر اس کا نازک ہاتھ لبوں سے لگا گیا۔ لگتا ہے؟ واقعی وہ حیران ہوئی۔ ہاں نا، تمہیں کھونے سے اور زندگی کے تلخ ہو جانے سے۔ آپ کوئی نہیں کرتے مجھ سے محبت۔ وہ منہ پھلا کر دور ہوئی۔ اسے یاد آ گیا تھا، وہ اٹھ گئی۔ کیوں بھئی؟ اس کی بیلی پہ ہاتھ رکھ کر اسے نزدیک کرتا وہ اس کی گردن پر ہلکا ہلکا پیار کرنے لگا۔ کیونکہ آپ تو ان خوبصورت سی آنٹی سے محبت کرتے ہیں، پتہ ہے مجھے، وہ بولی اور اس کی محبت بھری حسرتوں کو محسوس کرنے لگی تھی۔ شاہنواز یکایک تھم گیا۔ ایزا زبان دانتوں تلے دبا گئی۔ میں نے کچھ غلط کہا ہے؟ وہ بولی۔ شاہنواز پہلے تو اسے گھورتا رہا، وہ پریشانی سے سر جھکا گئی اور پھر اس کی تھوڑی کے نیچے انگلی رکھ کر جھٹکے سے اس کا سر اوپر کیا۔ اگر تم سے محبت نہ ہوتی تو تم کبھی میرے پہلو میں اتنی سکون سے نہ بیٹھی ہوتی۔ میں جس سے محبت کرتا ہوں اسے مار دیتا ہوں، میں جس سے محبت نہیں کرتا اسے مار دیتا ہوں۔ اس بات کو اپنے دماغ میں بٹھا کر رکو، کہہ کر وہ جانے لگا۔ آپ کے موبائل میں ان کی تصویر ہے۔ وہ بیوی تھی، اس کی بھلا 15 سال چھوٹی تھی، بھلے وہ اسے بچوں کی طرح سینے سے لگا کر رکھتا تھا، لیکن رشتہ تو بیوی کا ہی تھا نا۔ اس نے تصویر کھولی، دور سے اسے دکھائی اور ڈیلیٹ کر دی۔ معلوم نہیں آج اسے کوئی احساس نہیں ہوا تھا۔ ہیپی؟ وہ بولا جبکہ وہ اچھل پڑی۔ بہت سارا۔ بیڈ پہ اچھلتے اس کے گلے کا ہار بنی۔ آپ بہت اچھے ہیں، غصے والے بھی ہیں لیکن بہت اچھے ہیں، وہ بولی اور شاہنواز نے مسکرا کر اس کے گال چوم لیے۔ اب اچھلنا بند کرو، مجھے تمہارے بھائی سے جاننا ہے۔ اسے کس بات کے نخرے؟ اچانک دروازہ کھلا۔ اس کی بات ابھی مکمل بھی نہیں ہوئی تھی، وہ سب سے لڑ رہا تھا۔ جلدی سے ایزا دور ہوئی۔ بہت شکر تھا اس کا چہرہ کسی اور جانب تھا، تب بھی وہ ان دونوں کو دیکھ نہیں سکا۔ شاہنواز برداشت کر لیتا، ایسے ہی کسی کا آ جانا۔ منہ اٹھا کر وہ پریشانی سے بیڈ سے اتری۔ عمر مڑا۔ شاہنواز نے نہایت نرمی سے اسے دیکھا۔ ایزا کی آنکھیں کھل گئیں۔ میرا شیر آیا۔ میرا شیر، کیا ہوا؟ آج تو خوشی کا دن ہے، لڑ کیوں رہے ہو؟ وہ دادی جان کو بول رہا تھا۔ آپ کون ہیں؟ اس کے سوال پہ شاہنواز کے قدم زمین نے جگڑ لیے۔ ایزا خاموشی سے کھڑی تھی۔ اور مجھ پر اتنا خرچہ کیوں کر رہے ہیں؟ اس کی اگلی بات ناراضگی سے بھرپور تھی۔ شاہنواز کی سانس میں سانس آئی۔ شاید کبھی سنجیدگی سے وہ یہ سوال کر جاتا تو وہ کیا جواب دیتا۔ اب مجھے یہ بتاؤ، کس نے ناراض کیا ہے؟ وہ سکون سے اس کے شانے پر ہاتھ پھیلا گیا۔ وہ ہے نا، ایک سانس پیچھے پڑ گئی ہے۔ آپ بتائیں، آپ کا جو ہے میرا نہیں ہے، کہتی ہے خود کماؤ، اب میں کیا کماؤں بھلا؟ وہ چڑ کر بولا۔ سانس کے ذکر پہ ایزا خاموش ہوگی۔ ہاں، عمر خیام کو کسی چیز کی کمی ہے جو وہ محنت کرے گا؟ شاہنواز بولا جبکہ عمر نے بھی سر ہلایا۔ ٹھیک کہہ رہا ہے، ایزا بولی تو دونوں نے گھور کر دیکھا۔ ٹھیک کہہ رہی ہے، ایزا بولی تو دونوں نے گھور کر دیکھا۔ یہاں سے جلدی ہے، آپ کو کیا لگتا ہے؟ بالکل جلدی ہے۔ لو ہم کیوں چلیں گے؟ ایزا نے منہ بنایا۔ اب کیا ہے؟ اب کیا ہے؟ مجھے ٹینشن دے دیا اس نے، وہ بولا جبکہ شاہنواز نے اپنے میں سر ہلایا۔ کچھ نہیں ہوتا یار، بتا کیا کرنا ہے؟ یوں ہی سب پڑا ہو جائے گا، تمہارا ہوگا تمہارے نام ہوگا بس۔ وہ ایسے ہی بولا جیسے ہر چیز اس کے لیے کھڑی کر دینے کی طاقت رکھتا ہو۔ ہاں لیکن مجھے کچھ نہیں آتا، وہ ذرا ضد ہوا۔ زندگی میں صرف دل دکھانے کے علاوہ کچھ نہ ہی سیکھا تھا اور نہ ہی کچھ ملا تھا۔ وہ ہنسی اور اس کا گال تھپایا۔ کیا تم سیاستدان بننا چاہو گے؟ وہ کیسے وہ حیران رہ گیا۔ بس ایسے اس نے چٹکی بجائی۔ عمر حیرانگی سے کسی چھوٹے بچے کی طرح اس کے موبائل سے کان لگا گیا۔ وہ کیا کہہ رہا تھا؟ وہ سب کان لگا کے سن رہا تھا۔ ایزا سر پکڑ کے کھڑی تھی۔ کتنا زبردست طریقہ تھا کسی کو کام سکھانے کا۔ وہ بات کرتا رہا اور دوسری طرف اوکے اوکے سر ہوتا رہا۔ سر صرف 2 دن چاہیے، نو پرابلم، مجھے عمر خیام کی نام کی پلیٹ چاہیے، وہ بولا تو اس نے سر ہلا دیا۔ راضی؟ اس کے سوال پہ عمر اس کے سینے سے لگ گیا۔ میں نہیں جانتا آپ کون ہیں اور میں نہیں جاننا چاہتا۔ آپ میری روح کا حصہ ہیں۔ باقی کوئی بھی چلا چلا کر کہے کہ شاہنواز کون ہے، میرا جواب یہی ہوگا، میرا سب کچھ، وہ بولا جبکہ شاہنواز نے اسے خود میں بھینچ لیا۔ اپنی بہن کو نہ بتانا، لیکن میرے لیے بھی تم سب کچھ اور سب سے پہلے ہو یار، بس اداس مت ہوا کرو، وہ بولا۔ مجھے سب سنائی دے رہا ہے، بائی دا وے۔ کرپشن کرتے ہوئے تھوڑی سی تو شرم کرنی چاہیے آپ لوگوں کو۔ شٹ اپ یو جیلس پیپل۔ عمر تو چڑھ ہی گیا۔ میں کیوں جلوں گی آپ سے بھلا؟ کرپشن کی ہے آپ نے، پتہ بھی لگ رہا ہے۔ وہ سر جھٹک کر نیچے اترنے لگی۔ ایزا دھیان سے اترو۔ عمر کے کندھے پر مسکرا کر ہاتھ رکھ کر وہ ایزا کا بھی دھیان رکھتا بولا، پہلے آپ ان سے محبت کر لیں، جانے تم جل کے کالی ہو جاؤ گی۔ آپ بھی۔ وہ بڑھ کر کچن میں چلے گئی۔ عمر ہنسا۔ شاہنواز نے اس کے بال بکھیر دیے۔